मुतालबे पूरे करो, हमारे मुतालबे पूरे करो, हमारे मुतालबे पूरे करो, तनख्वाहों में इजाफा करो, तनख्वाहों में इजाफा करो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान शरफ यासिन आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आपके जिस तरह से देख सकते हैं खिदमत में हाज़िर है, ये वो टीचर्स यूनियन है, पंजाब टीचर्स यूनियन के नाम से। ये एहतजाज के लिए यहाँ मौजूद है। इस वक्त इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने हम मौजूद हैं। एहतजाज किस सिलसिले में कर रहे हैं, इनके मुतालबात क्या हैं, किस वजह से ये मजबूर हुए एहतजाज करने पर, हम इन्हीं से जानते हैं। सर, पहले तो ये बताइए कि आपके मुतालबात क्या क्या हैं। हमारा मुतालबा था कि जो होश रबा महंगाई इस दौर में हुई, इसकी मिसाल माजी में नहीं मिलती। हमारा मुतालबा था कि जिस तनासब से महंगाई हो रही है 20-25%, उसी तनासब से सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाहों में इजाफा किया जाए, क्योंकि इनका इसके अलावा कोई आमदनी का सिस्टम नहीं है। मजदूर है तो वो अपनी दिहाड़ी बना लेता है, दुकानदार है तो वो अपना मुनाफा बढ़ा लेता है। एक मुलाजम है जिसको माहाना फ़िक्स तनख्वाह दी जाती है, जिसमें उसका गुजारा नहीं हो रहा, वो फाका पोशी मजबूर है, बच्चों की फ़ीसें अदा नहीं कर सकते, आला तालीम से उनके बच्चे महरूम हैं। इसके ऊपर गवर्नमेंट से हमारी नेगोशिएशन चल रही थी, लेकिन रात गए गवर्नमेंट ने एक 15% का हमें डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस का ऐलान कर दिया, और उसके साथ सूबों को ये कह दिया कि आप भी इस पर अमल दरामद करें अपने रिसोर्स से। हमारा मुतालबा ये है कि प्राइम मिनिस्टर पूरे मुल्क का है, जब ये कोई ऐलान करता है तो उसमें सूबों को ये ना कहे कि ये अपने रिसोर्स से करें। हमारे सूबे तो पहले ये कह रहे हैं कि हमारे पास कुछ है ही नहीं, वो डेवलपमेंट के काम नहीं करवा सकते, तो वो हमें तनख्वाह में किस तरह इजाफा देंगे। लिहाजा हमारा मुतालबा इस वक्त ये है कि जो 15% अनाउंसमेंट की गई है डिस्पैरिटी अलाउंस के नाम पर, ये हमें तमाम सूबे फौरी तौर पर दें, और उसके साथ साथ जो हमारे पे स्केल हैं, जिनके साथ हमें डॉक रिलीफ ले रहे हैं 5, उनको मर्ज करके हमारे पे स्केल रिवाइज़ कर दिए जाएँ। और उसके बाद आप देखें, हमें जो हाउस रेंट दिया जा रहा है वो 2008 के पे स्केल के मुताबिक दिया जा रहा है, जबकि गवर्नमेंट की अपने रेंटल लाज हैं कि हर साल उसमें 10% इजाफा हो जाता है। तो लिहाजा क्यों नहीं हमारे हाउस रेंट में हर साल 10% इजाफा करके जो मौजूदा हमारा हाउस रेंट है उसको 120% हमारी तनख्वाह के बराबर किया जाए, और फिर फेडरल का जो मुलाजम है उसको हाउस सीलिंग दी जाती है। जो सूबों के मुलाजम हैं, क्या वो झोंपड़ियों में रहते हैं कि उनको हाउस रेंट दिया जाता है, हमें भी उसी तरह हाउस सीलिंग दी जाए। इसके अलावा हमारे लिए कानूनीज़ बनाई जाएँ। जब आप आर्मी के लिए बना सकते हैं, आप मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के लिए बना सकते हैं, तो आप असातिज़ा जो इस कौम की तकदीर संवारते हैं, पढ़े लिखे नौजवान देते हैं, तो आप उनको ज़हनी सुकून देने के लिए उनके मसाइल और उनके मुतालबात को क्यों नहीं सुनते और क्यों नहीं हल करते। प्राइम मिनिस्टर ने बड़े बड़े वादे किए कि मैं आवाम के मसाइल हल करूँगा, तो जो ये गवर्नमेंट मुलाजमीन हैं, इसमें से 70% जो मुलाजमीन हैं इन्होंने PTI को वोट दिया, और एक उम्मीद जो है इनके साथ रखी कि ये हमारे मसाइल जो हल करेंगे, लेकिन हमारे 4 साल से कोई मसला हल नहीं हुआ। तनख्वाहें जो कम हुई, मतलब नहीं बढ़ाई गई। और ये प्राइम मिनिस्टर जो है, मैं ये कहता हूँ कि इसे असातिज़ा के मसाइल हल करने चाहिए, और उनके माली जो हैं मफादात, उनका तहफ़्फ़ुज़ चाहिए, और माली तौर पे उन्हें मुस्तहकम करना चाहिए। अगर एक उस्ताद माली तौर पर बिल्कुल फ्रेश है, ज़हनी तौर पे सही है, सेट है, तो वो अच्छे डॉक्टर भी पैदा कर सकता है, अच्छे इंजीनियर भी पैदा कर सकता है, अच्छे जर्नैल भी पैदा कर सकता है, अच्छे साइंसदान भी पैदा कर सकता है। अगर यही ज़हनी तौर पे परेशान है, तो ये क्या ऐसे ये मुल्क कैसे तरक्की करेगा। आज असातिज़ा आज़ाद कश्मीर ने ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन के प्लेटफार्म पर जो एहतजाज की कॉल दी गई थी, और बाद में उसको इज़हार तशक्कुर की रैली की सूरत में उन्होंने बनाया, उसमें असातिज़ा आज़ाद कश्मीर ने भरपूर अंदाज में शिरकत की। असातिज़ा आज़ाद कश्मीर का बुनियादी मसला स्केल अपग्रेडेशन का मसला है। मैं आपके तवसत से ऐवान इक़्तिदार में बैठे लोगों को भी और सिविल सोसाइटी को भी ये बताना चाहता हूँ, उनकी मालूमात में ये इजाफ़ा करना चाहता हूँ कि आज़ाद कश्मीर के अंदर वो लोग जो इस कौम की तामीर कर रहे हैं, जो इस्लामी नज़रियाती एहसास और नज़रिया पाकिस्तान की तरबियत करते हैं, जो MPhil और PhD स्कॉलर हैं, उनको B11 दिया जा रहा है, जबकि 2009 की तालीमी पॉलिसी के मुताबिक पाकिस्तान के तमाम सूबों में स्केल अपग्रेडेशन हो चुकी है। हमारा बुनियादी मकसद या बुनियादी मुतालबा जो यहाँ आ जाने का था वो यही है कि असातिज़ा आज़ाद कश्मीर की स्केल अपग्रेडेशन की जाए, और क्योंकि आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान के आइन के मुताबिक फेडरल एडमिनिस्ट्रेटिव एरिया है, तो आज़ाद कश्मीर के जुमला मुलाजमीन को वफाकी तर्ज की सहूलियात दी जाएँ। इस बुनियाद पर इस मुतालबे के साथ आज़ाद कश्मीर के असातिज़ा की एक बड़ी तादाद आज इस प्रोग्राम में। सर, आप बताइएगा, जिस तरह से इनसे बात मैंने की, गुफ्तगू की, इंस्ट्रक्शंस अगर विफाक दे देता है, फेडरल गवर्नमेंट इधर से इंस्ट्रक्शंस हिदायत जारी कर देती है कि इनको इनके मुतालबात पूरे किए जाएँ, आगे जो आज़ाद कश्मीर एक आज़ाद रियासत है पाकिस्तान की, वो नहीं मानती, वहाँ की हुकूमत वो इनकार कर देती है, तो फिर आपका क्या लायामल होगा, क्या प्लान है आपका? सबसे पहली बात तो मैं ये करूँगा आज के इस दिन के हवाले से
سب سے پہلے میں بات کروں گا آقا دو جہاں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے استاد کو عزت دی، مرتبہ دیا، مقام دیا، اس کو اپنی نسبت دے کے اس کو عزت دی۔ سب سے پہلے آج ہم یہاں استاد کو عزت دو کا نعرہ لے کے آئے کہ استاد کی جو معاشرے میں مقام ہے، وہ عزت ہے، اس کو بحال کیا جائے۔ پھر دوسری بات یہ کہ اسے معاشی طور پہ مستحکم کیا جائے۔ آج آپ دیکھیں مہنگائی کا اتنا مشکل ترین دور ہے، اس کے اندر گزارا کرنا مشکل ہے۔ جب تک استاد فیسیلیٹیٹ نہیں ہوگا، اسے معاشی طور پہ اس کو استحکام نہیں دیا جائے گا، اس وقت تک کوئی بھی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ لیکن سب سے بڑی زیادتی ہمارے ساتھ یہ کی جاتی ہے کہ ہم صرف 8,000 پہ کام کر رہے ہیں، 8,000 پہ۔ اس مہنگائی کے دور میں ٹیچرز جو ایک ٹیچرز 50 سے 60 بچوں کو اکیلے پڑھا رہی ہوتی ہے، رینٹ پہ کمرہ لے کے سارا کچھ وہ خود کرتی ہے، اور ایک ٹائم میں وہ 6 کلاسوں کو پڑھا رہی ہوتی ہے، اور ہمارا رزلٹ جو ہوتا ہے وہ 100% ہوتا ہے ہر سال۔ مطلب کسی بھی اچھے پرائیویٹ اسکول سے آپ ہمارے اسکول کا کمپیریزن کر سکتے ہیں۔ تو ہمیں سیلری دی جاتی ہے 8,000 روپیہ، اور وہ بھی 7 ماہ 8 ماہ یا 1 سال کے بعد۔ تو سب سے بڑا ہمارا مطالبہ تو یہ ہے کہ ہمیں نان ڈیولپمنٹ میں ڈالا جائے، ہماری سیلریز بڑھائی جائیں، ہمیں ریگولر کیا جائے، جس طرح باقی گورنمنٹ کی ٹیچرز ہیں جو پرائمری ٹیچرز ہیں، جو ان کو مراعات دی جاتی ہیں، ان کو سیلری پیکیج سارا کچھ دیا جاتا ہے، اس کے برابر ہمیں دیا جائے اور ہمیں ریگولر کیا جائے۔ تقریباً 1996 سے پڑھا رہے ہیں، اور ہمیں جو پہلے تنخواہ ملتی تھی 1,000 روپے تھا، لیکن بڑھتے بڑھتے ہماری 8,000 ہوئی۔ تو ہم اب گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہماری 8,000 سیلری جو ہے وہ ایک دن کا راشن بھی نہیں آتا۔ جو حکومت عمران خان کی آئی ہے تو اس سے ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ ایک تو ہمیں نان ڈیولپمنٹ کیا جائے، دوسری لیبر لا کے مطابق ہماری سیلری دی جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محمد حنیف، میں آل بیسک ایجوکیشن کمیونٹی اسکول آزاد کشمیر کا ٹیچر یونین کا صدر بھی ہوں۔ تو آج ہم لوگ یہاں پہ صرف یونین کے لوگ آئیں تاکہ جو ہم لوگ 1996 سے پڑھا رہے ہیں اور ابھی تک ہم لوگ مستقل نہیں ہوئے، نان ڈیولپمنٹ ہوئے۔ تو 2011 میں ہم نے پروٹیسٹ کیا، جس میں نان ٹیچنگ سٹاف کو مستقل کر دیا گیا اور ٹیچنگ سٹاف کو اگنور کر دیا گیا۔ تو اس میں عمران خان صاحب تشریف لائے، انہوں نے کہا ہے کہ اگر میں برسر اقتدار آیا تو ٹیچرز کو دوگنا تنخواہ دوں گا اور مستقل کروں گا، لیکن اس پہ ابھی تک ان کی حکومت میں عمل نہیں ہوا۔ بلکہ ہم نے اکتوبر 2018 میں پروٹیسٹ کیا تو شہریار حفیظی صاحب اور وزیر تعلیم شفقت محمود صاحب اور اس وقت وزیر خزانہ اسد عمر صاحب سے ہمارے ساتھ آئے، انہوں نے کلمہ پڑھ کر وعدہ کیا کہ 1 مہینے کے اندر آپ کو مستقل کروں گا، لیکن کوئی عمل نہ ہوا۔ پھر اس کے ضمن میں ہم دوبارہ دسمبر 2018 میں پروٹیسٹ کیا تو ڈی چوک میں ایم این اے نے پارلیمنٹ فلور پہ آواز اٹھائی تو شفقت محمود صاحب نے کہا کہ بیک سے این ای ایف اور این سی ٹی ٹیچرز جو ہیں بیسک ایجوکیشن کمیونٹی اسکول ٹیچرز، ان کو نان ڈیولپمنٹ کر کے تو ان کا اعزازیہ جو وہ ختم کر کے سیلری دی جائے گی اور مستقل کی جائے گا جی۔ اس کے بعد دوسرا اسی پروٹیسٹ کو ختم کروانے کے لیے یہ فیڈرل ایجوکیشن یونیورسٹی نے ٹیچر کے ساتھ ایک معاہدہ کیا ہے 1 سال کے اندر مستقل کریں گے، لیکن اس پہ ابھی تک کوئی عمل نہیں ہوا، بلکہ 3 سال ہو گئے ہیں۔ تو معاہدہ کیا ہے جو ان کے مطالبات مانے گئے ہیں، انشاءاللہ ہم پر امید ہیں کہ پنجاب میں بھی اور خیبر پختونخوا میں بھی امپلیمنٹ کیا جائے گا۔ بہت شکریہ ناظرین، یہ ٹیچرز یونین کی آپ نے دیکھے استادوں کی گفتگو سنی۔ اساتذہ یقینی طور پہ معاشرے کے لیے قابل احترام ہوتے ہیں، اگر جو معاشرہ اپنے استاد کی عزت نہیں کرتا وہ کبھی کامیابی حاصل نہیں کر پاتا۔ ترقی اسی سے جڑی ہے، اگر استاد کو خوشحال رکھیں گے، استاد کو اچھا اس کا پیکیج ملے گا، استاد کو بہتر تنخواہ دی جائے گی تو یقینی طور پہ وہ اچھا ڈیلیور کریں گے۔ جب وہ اچھا ڈیلیور کریں گے تو معاشرہ ترقی جلدی کرے گا۔ ڈاکٹرز، ایک ٹیچر نے جس طرح سے کہا ڈاکٹرز یہ استاد پیدا کرتے ہیں، انجینئرز یہ پیدا کرتے ہیں، ڈیفینیٹلی انہی استادوں نے پڑھانا ہے، تبھی جا کے لوگوں نے کامیاب ہونا ہے، تبھی ہماری نوجوان نسل ہے جو ابھی ہمارے طلبہ ہیں وہ تبھی آگے بڑھ پائیں گے۔ امید ہے کہ ان کے مطالبات پورے ہوں گے، جس طرح سے یہ بھی امید لے کے آئے ہیں، ہم بھی امید کا اظہار کرتے ہیں کہ ان کی جو مطالبات ہیں تنخواہوں میں اضافے کے یا باقی جو ان کے مطالبات ہیں وہ تسلیم کیے جائیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔